हज व उम्रे का, पूरे हज व उम्रे का, पूरे हज व उम्रे का। 3 मरतबा आका ने ये बात, उसे मौत के सिवा कोई चीज जन्नत से दाखिले में नहीं रोकती। तो उसने कहा अच्छा मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, अगर वो बात पसंद आ जाए तो मुझे छोड़ देना। पूछा अच्छा बताओ क्या बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस तय्यबा के दर्स में किताबुल सलात के ज़ैल में नमाज के बाद जो जिक्र किए जाते हैं उस हवाले से अहादीस पाक का हम जिक्र कर रहे हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा उन लोगों के साथ बैठना जो फजर की नमाज से सूरज निकलने तक अल्लाह का जिक्र करते हैं, इससे ज्यादा महबूब है कि मैं औलादे इस्माइल से 4 गुलाम आजाद करूं। यानी फजर की नमाज पढ़कर सूरज के निकलने तक जो लोग अल्लाह ताला को याद करते रहते हैं, जिक्र अज़कार तस्बीहात करते रहते हैं, उनका ये जिक्र और तस्बीह करना हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से 4 गुलाम आजाद करने से भी ज्यादा सवाब का हामिल हुआ था। इसी तरह फरमाया मेरा उस कौम के साथ बैठना जो असर की नमाज से सूरज डूबने तक अल्लाह का जिक्र करे, फजर की नमाज से सूरज तुलू होने तक और असर की नमाज से सूरज के डूबने तक अल्लाह का जिक्र करते रहे, तो ये भी मैं 4 गुलाम आजाद करने से ज्यादा मेरी निगाह में पसंदीदा है। हजरत अनस से मरवी अगली हदीस है, इसमें आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो फजर की नमाज जमात से पढ़े फिर सूरज निकलने तक बैठकर अल्लाह का जिक्र करे और फिर 2 रकतें पढ़े तो उसे हज और उम्रे जितना सवाब मिलेगा। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, बात सुनन तिरमिज़ी की। हजरत अनस कहते हैं कि हुजूर ने फरमाया पूरे हज व उम्रे का, पूरे हज व उम्रे का, पूरे हज व उम्रे का। 3 मरतबा आका ने ये बात दोहराई कि नमाज फजर के बाद से लेकर सूरज तुलू होने तक जो बैठकर अल्लाह को याद करता रहा, 3 दफा दोहराया कि अल्लाह उसे पूरे हज और उम्रे का सवाब अता फरमा देता है। और ये बहुत बड़ा अजर है जो अल्लाह ताला ने हमें इस मखसूस वक्त में अपनी याद के हवाले से अता फरमाने का जुबान रिसालत माफ से वादा फरमाया है। हजरत अली मुर्तज़ा, अब नमाज के बाद के अज़कार में से एक जिक्र है आयतुल कुर्सी का पढ़ना। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, आप फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना जो शख्स हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है उसे मौत के सिवा कोई चीज जन्नत से दाखिले में नहीं रोकती। यानी उसके और जन्नत के दरमियान बस मौत का वक्फा है, जब अल्लाह के इज़्न के मुताबिक उस पर मौत आएगी तो आयतुल कुर्सी उसे जन्नत में लेकर जाने वाली हो जाएगी। और दूसरा फरमाया जो शख्स बिस्तर पर लेटते वक्त इसे पढ़ ले, यानी रात को सोने से पहले बिस्तर पर लेटते वक्त इसे पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसके घर और उसके पड़ोसी के घर और आसपास वालों को भी अमन और आफियत अता फरमा देता है उसके आयतुल कुर्सी पढ़ने की वजह से। यही नमाज के बाद भी इसका पढ़ने का अपना अजर है और घर में रात को सोने से पहले पढ़ने में भी इसका अपना अजर है। आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की, बल्कि हजरत उबई बिन काब कहते हैं कि हम महफिल में से सरकार ने पूछा कि तुम में से कोई जानता है कुरान मजीद की अजीम तरीन सूरत कौन सी है? वो कहते मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। तो आका ने फरमाया अच्छा तुम बताओ तुम्हारे इल्म में कौन सी अजीम तरीन कुरान मजीद की आयत है? तो मैंने कहा आयतुल कुर्सी है। हुजूर ने फरमाया तुम्हें ये इल्म मुबारक हो, अल्लाह ने तुम्हें ये इल्म दिया है कि तुम्हें पता है कुरान की अजीम आयत कौन सी है। और बाद उलमा ने कहा आयत, ये जो आयत कुर्सी है इसमें अल्लाह का इस्म आज़म है, अल्लाह का इस्म आज़म भी इसी आयत के अंदर है। और मैं इस पर थोड़ी सी 1-2 हदीसें और जिक्र करना चाहूंगा कि चूंकि ये बहुत अजीम
خزانہ ہے ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے، مگر ہم غفلت کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار ماہ رمضان میں فطرانہ اکٹھا کیا گیا، اور فطرانہ اکٹھا کرنے کے بعد سرکار نے میری ڈیوٹی لگائی کہ ابو ہریرہ آپ نے اس کی حفاظت کرنی، پہرا دینا ہے رات کو۔ وہ کہتے ہیں میں پہرے پہ لگ گیا تو رات کو مجھے محسوس ہوا کہ کوئی آدمی یہاں آیا ہے اور غلہ چوری کر رہا ہے، تو میں نے اٹھ کے جا کر دیکھا اور جا کر پکڑ لیا۔ تو جب میں نے اس کو پکڑ لیا تو اس نے میری منت شروع کر دی کہ یار مجھے معاف کر دو، میں غریب آدمی ہوں، میرے بچے ہیں چھوٹے، محتاجی ہمارے گھر میں چل رہی ہے، تو بس میں اس لیے آ گیا تھا، مجھے معاف کر دو، میں آئندہ نہیں آؤں گا۔ آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ اگلے دن جب نماز فجر میں ان کی ملاقات حضور سے ہوئی تو حضور نے پوچھا ابو ہریرہ تمہارے وہ رات کے قیدی کا کیا بنا؟ اللہ کے رسول کی نگاہ دیکھیے کہ آپ نے پوچھا وہ تمہارے رات والے قیدی کا کیا بنا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ اس نے اپنی بھوک کا اور عیالدار ہونے کا مجھے وجہ بتائی، مجھے رحم آ گیا تو میں نے چھوڑ دیا۔ سرکار نے کہا وہ آج رات پھر آئے گا۔ تو رات کو دوبارہ چوکنے تھے کہ حضور نے کہہ دیا تو آئے گا، تو رات کے پچھلے پہر میں وہ آ گیا، انہوں نے جا کے دوبارہ پکڑ لیا اس کو۔ اس نے پھر منت کرنا شروع کر دیا، یار غلطی ہو گئی، گھر میں بھوک تھی، پریشانی تھی، بس میں آ گیا ہوں، چھوڑ دو، ایسا نہیں آؤں گا۔ اگلی صبح پھر حضور سے ملاقات ہوئی نماز کے بعد، حضور نے پوچھا کیا بنا تمہارے رات کے قیدی کا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ وہ آیا تھا مگر وہ اتنا رو پڑا اور اپنے بچوں کا واسطہ دیا، میں نے چھوڑ دیا۔ فرمایا وہ آج رات پھر آئے گا۔ تیسری رات کو وہ پھر آ گیا، اب انہوں نے اس کو پکڑ لیا، کہا میں نہیں چھوڑوں گا، تو ہر روز جھوٹ بولتا ہے، ہر روز آ جاتا ہے۔ تو اس نے کہا اچھا میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں، اگر وہ بات پسند آ جائے تو مجھے چھوڑ دینا۔ پوچھا اچھا بتاؤ کیا بات ہے؟ میں تمہارے قرآن میں ایک آیت ہے آیت الکرسی، اگر تم اس آیت الکرسی کو روز سونے سے پہلے پڑھ لو تو اللہ ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے انسان کے ساتھ جو اس کو ہر طرح کی آفات سے اس کی حفاظت کرتا رہتا ہے آیت الکرسی کی برکت۔ کہتے میں نے چھوڑ دیا۔ صبح حضور سے ملاقات ہوئی، حضور نے پوچھا سناؤ تمہارے قیدی کا کیا بنا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس نے مجھے کہا کہ میں تجھے یہ بات بتاتا ہوں، میں اس نے حضور کو ساری بات بتائی تو سرکار نے فرمایا وہ تھا تو جھوٹا مگر وہ بات سچی کر کے گیا ہے۔ ابو ہریرہ تم جانتے ہو یہ کون تھا؟ کہا یہ جن شیطان تھا جو روزانہ آتا تھا، یہ کوئی شیطان جن تھا، مگر اس نے جو بات تمہیں بتائی ہے وہ بات سچی ہے۔ آیت الکرسی کی یہ برکت ضرور ہے کہ جو اس کو پڑھ کے سوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے ایک فرشتے کو مقرر کر دیا کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنی زندگی کے اندر آیت الکرسی کو خواب و نماز کے بعد ہے کوشش کرنی چاہیے کہ فرض نماز کے بعد پڑھ لی جائے، اگر وقت نہ مل سکے تو پھر جب سنتے پڑھ لی جائیں تو اس کے اینڈ پر پڑھ لیا جائے۔ اسی طرح رات کو سونے سے پہلے، اور خاص طور پر جو شیطانی اثرات ہوتے ہیں، جنات کے اثرات ہوتے ہیں، ان کے حوالے سے سرکار نے اپنا جس گھر میں سورہ بقرہ اور یہ جو آیت کرسی پڑھی جاتی ہے وہاں پر شیطان داخل نہیں ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ تو پورا کورس ہے جنات اور شیاطین کے تحفظ کے حوالے سے۔ دعا فرمائیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا عطا فرمودہ یہ جو نسخہ شفا ہے اسے اپنی زندگی میں ہر حال میں شامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔